अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, दिस इज यज़दान। कैसे हैं आप सब लोग? आज हम स्टार्ट करने वाले हैं सूरह यूसुफ का पार्ट 5 है ये। अगर आपने पार्ट 1, 2, 3, 4 नहीं देखा है तो ज़रूर देख लेना, बिकॉज ये इतना इंटरेस्टिंग सूरह है माशाअल्लाह तबारकल्लाह। और 54 आयत नंबर से स्टार्ट करेंगे इंशाअल्लाह, और वीडियो छोटा रखेंगे जैसे कि मैंने आप सबको बताया हुआ है कि ज़्यादा लंबा वीडियो नहीं करेंगे इंशाअल्लाह। चलिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुरू करते हैं अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान है। और बादशाह ने कहा कि उसको मेरे पास ले आओ, मैं उसे खालिस अपना मुअव्विन बनाऊंगा। चुनाचे जब यूसुफ बादशाह के पास आ गए और बादशाह ने उनसे बातें की तो उसने कहा, आज से हमारे पास तुम्हारा बड़ा मर्तबा होगा और तुम पर पूरा भरोसा किया जाएगा। अल्लाहु अकबर। अब देखो, बादशाह ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से जो बातें की थी उनकी तफसील बाज़ रिवायतों में इस तरह आई है कि उसने पहले तो ख्वाब की ताबीर खुद हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से सुनने की ख्वाहिश जाहिर की। इस मौके पर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने बादशाह के ख्वाब की कुछ ऐसी तफसीलात उससे बयान की जो बादशाह ने अब तक किसी और को नहीं बताई थी। इस पर वो निहायत ज़दा हुआ। फिर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहत के सालों का इंतज़ाम करने के लिए भी बड़ी मुफीद तजवीज़ें पेश की जो उसे बहुत पसंद आई और उसे आपकी नेकी का इत्मीनान हो गया। इस मौके पर उसने आपसे कहा कि आप पर हमें पूरा भरोसा हो चुका है, इसलिए आपका शुमार हुकूमत के मुत्तमद अफराद में होगा, यानी कि इम्पोर्टेंट लोगों में से, जो जूरी होती है ना, जो इम्पोर्टेंट जो औहदा होता है उनमें से होगा। नीज जब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहत का असरात से बचने की तदबीर बताई तो बादशाह ने पूछा कि इसका इंतज़ाम कौन करेगा। इस पर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने पेशकश की कि मैं ये जिम्मेदारी लेने को तैयार हूँ। अब आगे पढ़ते हैं, ये तो मैंने तफसीलात बताई है आपको, अभी आगे पढ़ते हैं। यूसुफ ने कहा कि आप मुझे मुल्क के खजानों के इंतज़ाम पर मुकर्रर कर दीजिए। यकीन रखिए कि मुझे हिफाजत करना खूब आता है और मैं इस काम का पूरा इल्म रखता हूँ। और इस तरह हमने यूसुफ को मुल्क में ऐसा इख्तिदार अता किया कि वो इसमें जहाँ चाहे अपना ठिकाना बनाए। हम अपनी रहमत जिसको चाहते हैं पहुंचाते हैं और नेक लोगों के अजर को ज़ाया नहीं करते। अल्लाहु अकबर। और आखिरत का जो अजर है वो उन लोगों के लिए कहीं ज़्यादा बेहतर है जो ईमान लाते और तकवा पर कारबंद रहते हैं। और जब कहत पड़ा तो यूसुफ के भाई आए और उनके पास पहुँचे तो यूसुफ ने उन्हें पहचान लिया और वो यूसुफ को नहीं पहचाने। अब जैसे कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने ताबीर दी थी, 7 साल बाद पूरे मिस्र में सख्त कहत पड़ा और आसपास के इलाके भी उसकी लपेट में आ गए। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने मिस्र के बादशाह को ये मशवरा दिया कि खुशहाली के 7 सालों में मुसलसल घले का ज़खीरा किया जाए ताकि जब कहत का साल आए तो ये ज़खीरा लोगों के काम आए। इस मौके पर आपने सिर्फ अपने इलाके के लोगों को सस्ते दामों घाला फरोख्त कर सकेंगे, बल्कि इर्द गिर्द के दूसरे इलाकों के लोगों को भी मदद कर सकेंगे। चुनाचे इस कहत के नतीजे में दूर दूर तक घाला की बड़ी किल्लत हो गई, यानी कि अनाज की, खाने पीने की, क्योंकि कहत था, बारिश नहीं हो रही थी। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम यानी हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के वालिद इस पूरे अरसे में फ़लस्तीन के इलाके कनान ही में थे। जब कनान में भी कहत पड़ा तो उन्हें और उनके शहज़ादों को पता चला कि मिस्र के बादशाह ने कहत ज़्यादा लोगों के लिए राशन मुकर्रर कर रखा है और वहाँ से मुनासिब कीमत पर घाला मिल सकता है। इस खबर को सुन के हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के 10 बाप शरीक भाई, यानी कि बाप का दर्जा रखने वाले भाई उनके, जिन्होंने उनको बचपन में कुएं में डाला था, राशन लेने के लिए मिस्र आए। अलबत्ता उनके सगे भाई बिन्यामीन को अपने वालिद के पास छोड़ाए। यहाँ राशन की तकसीम का सारा इंतजाम हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम खुद कर रहे थे, सब लोगों को इंसाफ के साथ राशन मिल सके। चुनाचे उनके भाइयों को उनके सामने आना पड़ा। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम तो उनको इसलिए पहचान गए कि उनकी सूरतों में कोई बड़ी तब्दीली नहीं आई थी और हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को तवक्को भी थी
کہ وہ راشن لینے کے لیے آئیں گے، لیکن وہ بھائی حضرت یوسف علیہ السلام کو اس لیے نہیں پہچان سکے کہ انہوں نے حضرت یوسف علیہ السلام کو 7 سال کی عمر میں دیکھا تھا جب چھوٹے تھے وہ، اب وہ بہت بڑے ہو چکے تھے، اس لیے صورت میں بڑی تبدیلی آ چکی تھی۔ اس کے علاوہ ان کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ وہ مصر کے محلات میں ہو سکتے ہیں، یعنی کہ یوسف علیہ السلام۔ اللہ اکبر۔ اور جب یوسف نے ان کا سامان تیار کر دیا تو ان سے کہا کہ آئندہ اپنے باپ شریک بھائیوں کو بھی میرے پاس لے کر آنا۔ اب اس کا مطلب سمجھتے ہیں۔ دراصل ہوا یہ تھا کہ جب ان 10 بھائیوں کو ایک ایک اونٹ کا بوجھ گھالا مل گیا تو انہوں نے حضرت یوسف علیہ السلام سے کہا کہ ہمارا ایک باپ شریک بھائی ہے جو ہمارے والد کی خدمت کے لیے وہاں رہ گیا ہے اور یہاں نہیں آ سکتا، آپ اس کے حصے کا گھالا بھی ہمیں دے دیجئے۔ یعنی کہ کون سے تھے وہ؟ بنیامین، جو حضرت یوسف علیہ السلام کے سگے بھائی تھے۔ اس پر حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا کہ راشن کے جو قواعد مقرر کیے گئے ہیں ان کی روح سے میں ایسا نہیں کر سکتا، البتہ اگلی مرتبہ جب آپ آئیں تو اسے بھی ساتھ لے کر آئیں، تو میں سب کا حصہ پورا دوں گا، اور اگر اس مرتبہ آپ لوگ اسے ساتھ نہ لائے تو آپ کے اپنے حصے کا گھالا بھی آپ کو نہیں ملے گا۔ اللہ اکبر۔ کیونکہ اس کا مطلب یہ ہوگا کہ آپ نے جھوٹ بولا کہ آپ کا کوئی اور بھائی بھی ہے، اور دھوکہ دینے والوں کو راشن نہیں دیا جا سکتا۔ اللہ اکبر۔ بہت اچھی انہوں نے ترکیب آزمائی، ماشاءاللہ تبارک اللہ۔ کیا تم یہ نہیں دیکھ رہے ہو کہ میں پیمانہ بھر کر دیتا ہوں اور میں بہترین مہمان نواز بھی ہوں؟ اب اگر تم اسے لے کر نہ آئے تو میرے پاس تمہارے لیے کوئی گھالا نہیں ہوگا، میرے پاس بھی نہ پھٹکنا۔ اب یہ چیز حضرت یوسف علیہ السلام اپنے بھائیوں کو بول رہے تھے، کیونکہ وہ بنیامین کو ساتھ میں نہیں لے کے آئے تھے۔ وہ بولے ہم اس کے والد کو اس کے بارے میں بہلانے کی کوشش کریں گے کہ وہ اسے ہمارے ساتھ بھیج دیں، اور ہم ایسا ضرور کریں گے۔ اب کیا ہوا تھا کہ چھوٹی عمر میں جب حضرت یوسف 7 سال کے تھے تو جیسے کہ حضرت یوسف کو ان کے 10 بھائیوں نے کنویں میں ڈال دیا تھا اور چھوڑ آئے تھے، اس وجہ سے حضرت یوسف علیہ السلام کے سگے بھائی بنیامین کو ان کے والد حضرت یعقوب علیہ السلام اکیلا نہیں چھوڑتے تھے، ان کے بھائیوں کے ساتھ۔ تو ان کو لگتا تھا کہ یار حضرت یوسف علیہ السلام کے ساتھ یہ معاملہ کیا ہے، کہیں ان کے بھائی کے ساتھ بھی یہ معاملہ نہ کر دیں۔ اور یوسف نے اپنے نوکروں سے کہہ دیا کہ وہ ان بھائیوں کا مال جس کے بدلے انہوں نے گھالا خریدا ہے انہی کے کاجاواؤں میں رکھ دیں۔ اب اس کا مطلب سمجھو۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے ان بھائیوں کے ساتھ یہ احسان فرمایا کہ گھالا کو خریدنے کے لیے جو قیمت انہوں نے دی تھی وہ واپس انہی کے سامان میں رکھوا دی۔ اس زمانے میں سونے چاندی کے سکوں کے بجائے مختلف قسم کا سامان قیمت کے طور پر استعمال ہوتا تھا، یعنی کہ بارٹر سسٹم ہوتا تھا نا پہلے کے زمانے میں، کہ آپ کوئی چیز کسی چیز کے بدلے دو اور وہ لے لو۔ بعض روایتوں سے معلوم ہوتا ہے کہ وہ کنعان سے کچھ چمدہ اور جوتے لے کر آئے تھے، وہی انہوں نے گھالا کی قیمت کے طور پر پیش کیے اور اسی کو حضرت یوسف علیہ السلام نے واپس ان کے سامان میں رکھوا دیا۔ اور یہ ظاہر بات ہے کہ انہوں نے اپنی جیب سے اتنی قیمت سرکاری خزانے میں جمع کر دی، کیونکہ انہوں نے اپنے پرسنل چیز کے لیے چیز کی تھی، تو انہوں نے ایمانداری سے اپنی جیب سے سرکاری خزانے میں وہ ڈال دیا اماؤنٹ جو بھی انہوں نے ان کے بھائی لے کے گئے تھے، تاکہ جب یہ اپنے گھر والوں کے پاس واپس پہنچے تو اپنے مال کو پہچان لیں، شاید اس احسان کی وجہ سے وہ دوبارہ آئیں۔ چنانچہ جب وہ اپنا والد کے پاس واپس پہنچے تو انہوں نے کہا ابا جان، آئندہ ہمیں گھالا دینے سے انکار کر دیا گیا ہے، لہٰذا آپ ہمارے بھائی بنیامین کو ہمارے ساتھ بھیج دیجئے تاکہ ہم پھر گھالا لے سکیں، اور یقین رکھیے کہ ہم اس کی پوری حفاظت کریں گے۔ اب انہوں نے وہ سیم چیز بولی جو حضرت یوسف علیہ السلام کو جب لے کے گئے تھے، وہی چیز بولی تھی۔ اب آگے ہم پڑھیں گے، سنیں گے کہ کیا یعقوب علیہ السلام نے ان پہ یقین کر کے ان کو بھیجا تھا یا نہیں، بٹ اس کا پہلے مطلب سمجھتے ہیں جو ابھی ہم نے پڑھا۔ اب اگر بنیامین کو ساتھ لے کر نہ گئے تو ہم میں سے
किसी को घाला नहीं मिल सकेगा, इसका मतलब ये था। तो गाइज आप सबसे मैं जानना चाहता हूँ कि क्या आप एक्साइटेड हो आगे का जो वाकया है वो सुनने के लिए, पार्ट 6 देखने के लिए? अगर हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, बिकॉज मुझे तो बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा है। इतना ज़्यादा इंटरेस्टिंग वाकयाज हैं इसमें, और इसमें हमें कितनी सारी चीज़ें सीखने मिलती हैं, आप ये सोचिए, है ना। इस वीडियो को ज़रूर शेयर करना। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जज़ाकल्लाहु खैर।